आज़रबाईजान और आर्मेनिया जनूब मशरकी यूरोप में वाक़या दो ममालिक हैं जिनके दरमियान कई दहाइयों से एक ही इलाके को लेकर तनाज़ा या जंग चली आ रही है, जो कि कई बार जंग बंदी के बाद एक बार फिर से हालिया दौर के अंदर काफ़ी शिद्दत इख्तियार कर चुकी है। अगर इस तनाज़े को आसान अल्फाज के अंदर समझना हो तो इसकी वजह है नागोर्नो काराबाख का वो इलाका जिस पर ये दोनों ममालिक यानी कि आर्मेनिया और आज़रबाईजान अपनी मलकियत होने का दावा करते हैं। लेकिन ये आज़रबाईजान की सरहद का हिस्सा है जिसके ज़्यादातर हिस्से पर आर्मेनिया ने इस वक्त कब्जा कर रखा है, लेकिन इस इलाके का सिर्फ कुछ हिस्सा इस वक्त आज़रबाईजान के पास है। ये सबसे बड़ा पहाड़ी इलाका है जहाँ पर तकरीबन इस वक्त 1.5 लाख लोग रहते हैं, जो कि ज़्यादातर आर्मेनिया की नस्ल से हैं। 1920 से इस इलाके को लेकर लड़ाइयाँ शुरू हुई। इंटरनेशनल लॉ के अंदर यह इलाका आज़रबाईजान का हिस्सा है जिसे सोवियत यूनियन ने उस वक्त आज़रबाईजान के सपुर्द किया था, जिसके बाद कुछ साल के अंदर इस एरिया को लेकर लड़ाई चलती रही, जंगें होती रही और आर्मेनिया ने जब एक अलहदगी पसंद तंजीम को इस इलाके के अंदर सपोर्ट किया तो इस इलाके पर अपना कब्जा जमा लिया, जिसके बाद इस एरिया को लेकर कई साल तक जंग चलती रही, फिर वक्ती तौर पर बंद भी हो गई जब तक कि दोबारा शुरू ना हो गई। यानी कि दोनों ममालिक किसी भी एक एग्रीमेंट पर नहीं पहुंचे कि ज़मीन का ये इंतहाई अहम टुकड़ा दरअसल मलकियत किसकी है। इसे आप इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान मुतनाज़ा तरीन इलाका यानी कि कश्मीर ही समझ लें। आर्मेनिया क्रिश्चियन मेजॉरिटी कंट्री है जिसकी तारीख वैसे तो बहुत पुरानी है और इसकी आबादी सिर्फ 3 मिलियन है, जबकि आज़रबाईजान मुस्लिम मेजॉरिटी कंट्री है। यहाँ पेट्रोल और गैस के ज़खायर काफ़ी मिकदार के अंदर मौजूद हैं और ये इनका मेन इनकम सोर्स भी है। सेकेंड वर्ल्ड वॉर में यानी कि 1943 के टाइम में जब दुनिया की दो बड़ी सुपर पावर्स यानी कि अमेरिका और यूएसएसआर आपस के अंदर लड़ रही थी तो पूरी दुनिया 3 हिस्सों के अंदर तकसीम हो गई। एक दुनिया वो थी जो कि अमेरिका के साथ इस जंग के अंदर शामिल थी यानी कि अमेरिका की इत्तेहादी थी, एक वो जो कि सोवियत यूनियन के साथ थी और तीसरा वो लोग थे जो कि इस जंग का हिस्सा बनना ही नहीं चाहते थे, जिसमें बड़े सगीर पाक व हिंद भी शामिल हैं। उस वक्त यूएसएसआर या सोवियत यूनियन की सरहदें मौजूदा दौर के जर्मनी तक फैली हुई थी, इसलिए इनके दरमियान 1969 को मशहूर ज़माना बर्लिन की दीवार को बनाया गया, जिसने एक ही मुल्क के अंदर रहने वाले बाशिंदों को 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया और बाद में 1989 के अंदर जर्मनी के लोगों ने इसे खुद ही तोड़कर ख़त्म कर दिया। और जब जर्मनी के लोगों ने बर्लिन की दीवार को तोड़ा तो पूरे सोवियत यूनियन के अंदर अलहदगी की तहरीकें चलना शुरू हो गई या बगावत शुरू हो गई और यूं सोवियत यूनियन से 15 मुल्क टूटकर अलहदा हुए, जिसके अंदर आर्मेनिया और आज़रबाईजान भी शामिल हैं। ये इलाका इसलिए भी अहम है कि आज़रबाईजान के दोनों तरफ समंदर हैं, एक तरफ है कैस्पियन सी और दूसरी तरफ है ब्लैक सी। ये तमाम एरिया कॉकेसस माउंटेन से घिरा हुआ है, जिसके अंदर 3 मुल्क जॉर्जिया, आर्मेनिया और आज़रबाईजान का इलाका शामिल है। यूरोप की सबसे ऊंची चोटी माउंट एल्ब्रोस भी यहीं मौजूद है, जो कि 5642 मीटर ऊंची है। आप ज़रा आज़रबाईजान के नक्शे को देखें तो आपको आइडिया होगा कि ये 2 टुकड़ों के अंदर बटा हुआ है, जिसके दरमियान में मौजूद यानी कि बीचों बीच के इलाके नागोर्नो काराबाख के इलाके पर आर्मेनिया ने ज़बरदस्ती कब्जा कर रखा है। 1991 में सोवियत यूनियन के टूटने के बाद से लेकर जब से ये 15 मुल्क आज़ाद हुए, आज़रबाईजान और आर्मेनिया इस इलाके को लेकर जंग लड़ रहे हैं, जिसके अंदर अब तक तकरीबन 30,000 बेगुनाह लोग मारे जा चुके हैं। लेकिन मौजूदा जंग की सूरत हाल इस वक्त ख़राब हुई जब आज़रबाईजान के एक हेलीकॉप्टर को इस इलाके के अंदर आर्मेनिया की आर्मी ने मारकर गिरा दिया। इस वक्त इस्लामी इत्तेहाद यानी कि OIC के ममालिक आज़रबाईजान के साथ खड़े हैं और इन दोनों मुल्कों का हमसाया मुल्क यानी कि तुर्की खुलकर वाज़ेह अंदाज के अंदर आज़रबाईजान का साथ दे रहा है और ये सख्त तरीन बयान दिया है कि आज़रबाईजान पर हमला तुर्की पर हमला तस्वुर होगा। और कल ही आर्मेनिया की हदूद के अंदर घुसकर तुर्की ने इनके एक जहाज़ Su-25 को भी मार गिराया, जिसके बाद आर्मेनिया फरियाद लेकर कैस्टो में चला गया है, जो कि सोवियत यूनियन के ममालिक का एक इत्तेहाद है और आर्मेनिया इसका मेंबर है, जबकि तुर्की नेटो इत्तेहाद का मेंबर है जिसमें दुनिया के 29 ममालिक शामिल हैं। इसीलिए रूस आर्मेनिया को इस मसले को मुज़ाकरात के जरिए हल करने पर जोर दे रहा है, क्योंकि रूस इस वक्त मजीद जंग का बोझ बर्दाश्त करने के काबिल नहीं है, क्योंकि कैस्टो मुआहदे के ममालिक इनके किसी एक मुल्क पर हमला इनके पूरे के पूरे इत्तेहाद पर हमला तस्वुर होगा। इसीलिए रूस को ना चाहते हुए भी इस जंग के अंदर कूदना पड़ेगा और अगर वो ऐसा करता है तो नेटो ममालिक के इत्तेहादी रूस के साथ जंग करने के लिए आएंगे, जो कि वो अफोर्ड नहीं कर सकता, क्योंकि मैंने आपको पहले बताया कि नेटो के इत्तेहाद के अंदर दुनिया के तमाम तरक्की याफ्ता ममालिक यानी कि अमेरिका, जो कि शुरू से ही रूस का दुश्मन है, इसके अलावा UK और जर्मनी वगैरह शामिल हैं। पाकिस्तान भी खुलकर आज़रबाईजान के दिफा के अंदर आ गया है कि अगर आज़रबाईजान पर हमला किया गया तो हम अपने ब्रदर मुल्क का साथ देने के लिए पीछे नहीं हटेंगे। मज़े की बात तो यह है कि पाकिस्तान एक वाहिद मुल्क है जो कि इसराइल के साथ साथ आर्मेनिया को भी आज़रबाईजान की वजह से तस्लीम ही नहीं करता। जी हाँ, पाकिस्तान के मुताबिक आर्मेनिया कोई मुल्क ही नहीं है, इसीलिए आज़रबाईजान के लोग शुक्रिया के तौर पर तुर्की और पाकिस्तान के झंडे अपने घरों के बाहर कुछ इस तरह से लटका रहे हैं।
جبکہ انڈیا کے آرمینیا کے ساتھ تجارتی مفادات ہیں، اور دوسرا یہ کہ یہ مسلم دشمن ملک ہے، اسی لیے انڈیا کھل کر آرمینیا کا ساتھ دے رہا ہے۔ لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ آذربائیجان اور آرمینیا کا علاقہ تاریخی طور پر کتنا اہم ہے؟ قرآن کریم کی سورہ الکہف کے اندر ایک بادشاہ کا ذکر ذوالقرنین کے نام سے ملتا ہے، جو کہ فارس یعنی کہ موجودہ دور کے ایران کے بادشاہ تھے۔ قرآن میں ان کے سفر کا ذکر بھی موجود ہے، اور یہ بھی کہ انہوں نے کیسے یاجوج ماجوج سے لوگوں کو بچانے کے لیے تانبے اور لوہے کو پگھلا کر ایک بہت بڑی دیوار بنائی تاکہ یاجوج ماجوج کی قوم کو روک سکے، جو کہ آس پاس کے علاقوں پر حملہ کر کے شر اور فساد پھیلایا کرتے تھے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ یہ یاجوج اور ماجوج کی قوم اسی آرمینیا اور آذربائیجان کے علاقوں کے پاس ہی آباد تھی؟ یعنی کہ یاجوج ماجوج ایسی مافوق الفطرت مخلوق نہیں ہیں جیسا کہ عام طور پر لوگوں کے اندر ان کے بارے میں تصور پایا جاتا ہے، بلکہ یہ ہم جیسے انسان ہی ہیں جو کہ جنگجو اور وحشی ہوا کرتے تھے، اور آس پاس کے کمزور قبائل پر حملہ کر کے قتل و غارت کرنا ان کی فطرت میں شامل تھا۔ مگر ذوالقرنین نے انہی لوگوں کے قلعوں کے گرد ایک حفاظتی دیوار تعمیر کر دی جو کہ آج بھی موجود ہے۔ یاجوج ماجوج کے یہ قبائل بعد میں یہودیت اختیار کر گئے، اور آج کے موجودہ دور کے اسرائیل کے اندر انہی کی بڑی تعداد آباد ہے۔ یعنی کہ یہ اصل یہودی یعنی کہ بنی اسرائیل نہیں ہیں جو کہ حضرت یعقوب علیہ السلام کی اولاد سے تھے، اور قیامت کے روز یہی لوگ ہر اونچی جگہ سے مسلمانوں پر حملہ آور ہوں گے، جو کہ ایبسٹریکٹ معنوں کے اندر کہا گیا تھا۔ اور آج کے موجودہ دور کے اندر اونچی جگہ سے مراد جہاں سے یاجوج ماجوج حملہ آور ہوں گے، بینکنگ، میڈیا، فوڈ چین، ڈیفنس، ہر اس اونچی جگہ پر ان کا کنٹرول ہے جو کہ پوری دنیا پر کنٹرول حاصل کرنے کے لیے استعمال ہو سکتے ہیں۔ اور جہاں تک ان کے جھیل کے پانی کو خشک کر کے ختم کرنے کی بات ہے، تو اسرائیل کے اندر موجود جھیل تبریا کا پانی ان یہودیوں نے استعمال کر کے اسے بھی خشک کر دیا ہے۔ اور یاجوج ماجوج کے کھول دینے یعنی دنیا پر قبضہ کر کے ہر چیز کو بگاڑ دینے اور پوری دنیا کے اندر تباہی مچانے کی ایک بڑی نشانی تھی جو کہ اب پوری ہو چکی ہے۔ میری ایک ویڈیو اس ٹاپک پر کہ یاجوج ماجوج دراصل کون ہے اور اس وقت کہاں موجود ہیں پہلے سے ہی موجود ہے، جس کو اگر آپ ڈیٹیل کے اندر سمجھنا چاہیں تو اس کا لنک آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا۔ قرآن پاک کی سورہ الکہف کے اندر جس جگہ ذوالقرنین کے سفر کا ذکر کیا گیا ہے وہ جھیل سیوان ہے، جہاں موجودہ دور کے آرمینیا اور آذربائیجان موجود ہیں۔ انہیں ذوالقرنین یا سائرس دی گریٹ بھی کہتے تھے۔ انہوں نے اس علاقے کو فتح کیا، اور آرمینیا کے تعلقات ذوالقرنین کے ساتھ ان کے اچھے اخلاق کی وجہ سے اور نرم دلی کی وجہ سے بہت ہی اچھے تھے۔ یہاں کے مقامی لوگوں کو اپنے مذہب کے مطابق زندگی گزارنے کا اختیار بھی دیا گیا، اور اسی دور کے اندر آرمینیا کا بہت سارا حصہ فارس سلطنت کے اندر بھی شامل ہوا۔ اس کے بعد قرآن مجید کے اندر ان کے آرمینیا کے سفر اور جھیل سامان کے راستے مشرق کے جانب کا سفر کا اشارہ موجود ہے، جہاں ایک ایسی قوم آباد تھی جہاں سورج کے نکلنے کے لیے کوئی اوٹ نہیں تھی، یعنی کہ یہ ایک خشک اور ویران علاقہ تھا جہاں پر سبزہ موجود نہیں تھا، اور یہ آذربائیجان کا علاقہ ہے۔ اگر ہم تاریخی اعتبار سے دیکھیں تو یہ آذربائیجان کے شمال کے اندر داغستان کا وہ علاقہ ہے جہاں پر یاجوج ماجوج کی قوم آباد تھی۔ اس کے مغرب کے اندر کوکاف کا پہاڑی سلسلہ ہے، اور مشرق میں بحر خزر، اور درمیان میں 3 کلومیٹر کا میدانی راستہ ہے جہاں سے کسی بھی فوج کو آسانی سے گزرنے کے لیے اچھی خاصی جگہ دستیاب ہے۔ اور اسی جگہ پر ذوالقرنین نے یاجوج ماجوج کی قوم کو روک کر ایک بند بنایا، جس کا ذکر قرآن کریم کے اندر بھی کیا گیا ہے۔ یعنی کہ یاجوج ماجوج انسانوں جیسی ایک مخلوق ہیں، یعنی کہ آدم کی اولاد ہیں، اور یہ گمان کرنا کہ یہ انسان نہیں بلکہ حیوانوں کی طرح کی کوئی مخلوق ہے، قرآن کریم پر غور و فکر اور تحقیق نہ کرنے کا نتیجہ ہے۔ بخاری اور مسلم کی متفقہ حدیث کے اندر یہ موجود ہے کہ اللہ تعالیٰ قیامت کے روز حضرت آدم علیہ السلام سے کہیں گے کہ اپنی نسل سے جنتی اور جہنمی لوگوں کو الگ الگ کریں، تو ہر 1000 میں سے ایک جنتی ہوگا اور 999 لوگ یاجوج ماجوج میں سے ہوں گے۔ آذربائیجان اور آرمینیا 1922 سے لے کر 1942 تک سوویت یونین کا حصہ رہے۔ آذربائیجان تیل اور گیس کی پروڈکشن کے لیے جانا جاتا ہے، جبکہ آرمینیا ایک لینڈ لاک یعنی کہ باقی خشکی کے ممالک سے گھرا ہوا ایک ملک ہے جس کی کوئی سمندری حدود نہیں ہے، اور اسی سمندری حدود کو حاصل کرنے کے لیے اس نے آذربائیجان کے اس حصے پر بھی قبضہ کیا تاکہ پوری دنیا تک سمندر کے راستے رسائی کے ذریعے یہ اپنی تجارت کر سکے۔ جیسا کہ میں نے پہلے ہی بتایا کہ آرمینیا کی تاریخ بہت پرانی ہے، اور یہاں پر 4 صدی کے اندر ہی چرچ بننا شروع ہو گئے تھے۔ ناکونو کرناباغ کو حاصل کرنے کے لیے 80 اور 90 کی دہائی کے اندر ان دونوں ممالک کے اندر بہت ساری جنگیں ہو چکی ہیں، اور 1994 کے اندر روس کی کوششوں کی وجہ سے جنگ بندی بھی ہوئی اس بات پر کہ یہ علاقہ آذربائیجان کا حصہ رہے گا، لیکن اس کا کنٹرول آرمینیا کے پاس ہوگا۔ لیکن علاقائی سیاست کی وجہ سے یہ مسئلہ اب شدت اختیار کر چکا ہے، اور دیکھنا یہ ہے کہ کسی امن معاہدے کے بعد ایک بار پھر سے جنگ کا خاتمہ ہوگا یا پھر یہ تنازع عالمی جنگ کی صورتحال اختیار کرنے والا ہے۔ لیکن آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ اب میں ملوں گا آپ سے ایک نئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔